अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक हुकूमत पंजाब के अहकामात पर जिले इंतजामिया कब्जा माफिया के खिलाफ मुसलसल मुतहर्रिक है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की सरबराही में जिला भर में करोड़ों रुपए मालियत की सरकारी अराजी वागुजार करवाई जा रही है। इस जिमन में असिस्टेंट कमिश्नर गुलाम सरवर ने रेवेन्यू स्टाफ के हमरा तहसील शोरकोट चक नंबर 12 जिम बे में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन करते हुए 48 सरकारी जमीन वागुजार करवाई, जिसकी मालियत 10 मिलियन रुपए है। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट का कहना था कि डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की सरबराही में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। किसी को भी सरकारी जगह पर कब्जा करने नहीं दिया जाएगा। नाजायज तजावजात और कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन बिला तफरीक जारी रहेगा। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी का कहना था कि जिला की तमाम तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स को हुकूमत पंजाब की हदायत पर अपने अपने इलाकों में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन तेज करने की हदायत की। उन्होंने कब्जा माफिया के खिलाफ शहरी इंतजामिया को दरख्वास्तें दी ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सके। इंतजामिया सरकारी अराजी नाजायज काबिजी से वागुजार करवाने के लिए तमाम वसाइल बरोकार ला रही हैं। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक झंग डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की ज़ेर सदारत डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के कमेटी रूम में डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में एशिया खुर्दनोश सब्जियों फलों की सप्लाई और माहाना नई कीमतों का तयन किया गया। इजलास में असिस्टेंट कमिश्नर के अलावा डीओ इंडस्ट्री मतीन असगर, फूड ऑफिसरान, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट, अंजुमन ताजरान, आड़तियान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि डिमांड और सप्लाई में तवाज़ुन रखकर अशिया खुर्दनोश की कीमतों को कंट्रोल किया जाए। उन्होंने कहा हुकूमत पंजाब की हदायत पर अवाम को रिलीफ फ्राहम करना अव्वलीन तरजीह है। रोजमर्रा खाने पीने की अशिया की कीमतों में कमी लाने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर ने ताजरों से अपील की कि दुकानदार अशिया खुर्दनोश की कीमतों में बेजा इजाफा ना करें। कीमतों में इजाफा और ज़ख़ीरा अंदोज़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कीमतों में मनमानी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने पर सामान जब्त कर लिया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को हदायत की कि वो बाकायदगी से मार्केट के दौरे करें ताकि सब्जी और फल फ्रूट से लेटरिस नुमाया जगह पर अवेजा करवाएं और मार्केट कमेटी की तरफ से जारी करदा निरखों पर अशिया की फ्राहमी यकीनी बनाई जाए। बसूरत दीगर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इजलास में ताजरान ने अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा न करने की यकीन दहानी करवाई। सार्फिन के नुमाइंदों ने भी अपनी तजावजात पेश की। डिप्टी कमिश्नर ने गोश्त, रोटी, नान और दूध के रेट पर खुसूसी फोकस करने की प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को हदायत जारी की। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर अहमदपुर सियाल न्याज अहमद मुगल की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगू के हवाले से जायजा इजलास मुनक्किद हुआ। इस मौका पर महकमा हेल्थ के ऑफिसरान ने इंडोर और आउटडोर डेंगू सर्विलियंस सरगर्मियों के हवाले से तफसीलन ब्रीफिंग दी। असिस्टेंट कमिश्नर अहमदपुर सियाल न्याज अहमद मुगल ने कहा कि तहसील इंतजामिया सरकारी अदारों और बिलखुसूस महकमा सेहत को चाहिए कि वह डेंगू के मुकम्मल खात्मे के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करें। उन्होंने तमाम ऑफिसरान से हदायत की कि वो सरकारी दिफाते डेंगू से बचाव के मुतालिक ज़ाब्ता इखलाक पर सख्ती से अमल दरामद करें और अवाम में शऊर बेदार करें। उन्होंने कहा इस मौका पर तहसील अहमदपुर सियाल की आवाम से अपील की कि वो अपने इर्द गिर्द का माहौल साफ और खुश रखें ताकि वो इस खतरनाक बीमारी से महफूज रह सके। बाद अज़ां असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही में डेंगू के खात्मे के हवाले से आगाही वॉक का भी एहतमाम किया गया। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं झंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की ज़ेर निगरानी जिले इंतजामिया शहरियों को अशियाई ज़रूरियात सस्ते दामों पर फ्राहमी के हवाले से मुतहर्रिक है। चारों तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट रोजाना के बुनियाद पर मार्केटों और सब्जी मंडियों का दौरा करके इस बात को यकीनी बना रहे हैं
کہ شہریوں کو اشیاء خوردونوش ضلع انتظامیہ کے جاری کردہ ریٹ پر فراہم ہوں گی۔ اس ضمن میں ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت اختر حسین نے شہر کے مختلف مقامات کا دورہ کیا اور سبزیوں پھلوں سمیت کریانہ آئٹم کے ریٹ کا جائزہ لیا۔ اس حوالے سے ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت کا کہنا تھا کہ ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی واضح ہدایات ہیں کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ روزانہ کی بنیاد پر مارکیٹوں کا دورہ کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ دکاندار کسی شہری سے زائد قیمت وصول تو نہیں کر رہے۔ رواں ماہ پرائس مجسٹریٹ نے 3760 دکانوں پر ریڈ کر کے ریٹ کو چیک کیا اور زائد قیمت وصول کرنے والے دکانداروں کو 4,90,500 جرمانے عائد کرنے کے ساتھ ساتھ 46 دکانداروں کو گرفتار بھی کروایا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی ہدایت پر انسداد ڈینگی مہم جاری۔ اسسٹنٹ کمشنر احمد گلسیال کی زیر صدارت انسداد ڈینگی اجلاس میں محکمہ صحت کے آفیسران نے جاری انسداد ڈینگی مہم کے حوالے سے بریفنگ دی۔ آفیسران خود فیلڈ میں رہیں اور انسداد ڈینگی ٹیموں کی موجودگی کو چیک کریں۔ شہری اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں۔ اسسٹنٹ کمشنر جھنگ سول سوسائٹی انسداد ڈینگی مہم نے انتظامیہ کا ساتھ دیں۔ غفلت برتنے والوں کے خلاف سختی سے کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر کی زیر قیادت آگاہی واک کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق چیف آفیسر ضلع کونسل جھنگ خالد داد گڑھا کی ہدایت پر موزہ باغ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، متعدد دکانداروں کو جرمانے اور نوٹس جاری۔ چیف آفیسر ضلع کونسل جھنگ خالد گڑھا کی ہدایت پر عامر رشید نے ہمراہ ٹیم موزہ باغ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ کئی دکانداروں کو جرمانے کیے، کئی دکانداروں کو نوٹسز بھی جاری کیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق عوامی شکایات پر چیف آفیسر ضلع کونسل جھنگ خالد داد گڑھا نے فوری ایکشن لیتے ہوئے موزہ باغ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کرایا۔ کچھ روز قبل چیف آفیسر ضلع کونسل خالد داد گڑھا نے موزہ باغ کا دورہ کیا تھا اور تاجر برادری سے ملاقات بھی کی تھی اور تجاوزات کے بارے میں گفتگو کی گئی، جس پر تاجر برادری موزہ باغ نے یقین دہانی کرائی کہ تجاوزات کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا اور تمام دکاندار اپنی حدود میں رہ کر اپنے کاروبار کریں گے۔ لیکن تاجر برادری نے عمل نہ کیا تو عوام نے دوبارہ شکایت کی، جس پر آج موزہ باغ میں تجاوزات کے خلاف عامر رشید نے ہمراہ اپنی ٹیم کے آپریشن کیا۔ جن دکانداروں نے حد سے زیادہ تجاوزات کی تھی ان کو جرمانے جبکہ نوٹسز بھی جاری کیے گئے۔ اس موقع پر چیف آفیسر ضلع کونسل جھنگ خالد داد گڑھا کا کہنا تھا کہ تاجر برادری اپنی حدود میں رہ کر اپنے کاروبار کریں تاکہ عوام کو بازاروں میں گزرتے وقت کسی قسم کی پریشانی نہ ہو۔ کوشش کرتا ہوں کہ عوام کی شکایات کا ازالہ فوری کیا جائے کیونکہ ضلع کونسل کے تمام ملازمین عوامی خدمت کے لیے دن رات حاضر ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے۔ ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈی سی آفس جھنگ میں اے ڈی سی جی احمد رضا نے پاور لومز فیکٹریوں کی موجودہ صورتحال پر اہم اجل طلب کر لیا، جس میں ڈی او لیبر ثقلین عباس، محکمہ سوشل سیکورٹی، لیبر قومی موومنٹ، لیبر صدر چودھری تنویر نور خان بلوچ، علی سفیان انصاری، انور رمضان فیکٹری مالکان نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں اے ڈی سی جی نے کہا کہ موجودہ حالات میں لیبر اور مالکان کو باہمی مشاورت سے کام لینا چاہیے۔ ہم فیکٹری مالکان اور جھنگ کے ہزاروں مزدوروں کے روزگار کو خراب نہیں ہونے دیں گے۔ لیبر اور فیکٹری مالک دونوں انڈسٹری کی بہتری کے لیے مل کر چلیں گے تو ہی مسائل پیدا نہیں ہوں گے۔ انڈسٹری بحران میں لیبر آفیسران نے اچھا رول ادا کیا، لیکن سوشل سیکورٹی آفیسر بھی مزدوروں کی بہتری کے لیے کام کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔